नाज़रीन आदाब, मुनसिफ टीवी में आपका खैर मकदम है। JKL डायरी के साथ मैं हूं आपका मेज़बान इमरान अली बेग। शुरुआत करते हैं सुर्खियों के साथ। वादी के मुतादिद मकामात पर कौमी तहकीकाती एजेंसी की छापामार कार्रवाइयाँ। PSA के तहत बंद नौजवानों के घर पर भी मारे छापे। अनंतनाग राजौरी पार्लिमानी कॉन्स्टिट्यूंसी के दानिश्वरों के साथ बीजेपी की एक मीटिंग। कई मामलात पर तबादले ख्याल, लोगों के मसाइल से MP को किया आगाह। हम इंतखाबात के लिए कब से तैयार बैठे हैं, BJP अब कर रही है तैयारियां। उमर अब्दुल्ला का बयान। मनशियात मुखालिफ आलमी दिन के मौके पर वादी के कई इलाकों में बेदारी प्रोग्राम, लोगों ने बढ़ चढ़ कर लिया हिस्सा। और अब खबरें तफसील के साथ। वादी के मुतादिद मकामात पर कौमी तहकीकाती एजेंसी की जानिब से छापामार कार्रवाइयाँ अंजाम दी गईं। आज सुबह NIA की टीम, पुलिस और CRPF के ताउन से कश्मीर के मुतादिद मकामात पर तलाशी ली गई, जिनमें जनूबी कश्मीर के पुलवामा, कुलगाम और शोपियां ज़िला शामिल हैं। वहीं शुमाली कश्मीर के ज़िले बांडीपुरा में भी छापे मारे जा रहे हैं। ज़िले पुलवामा के रतनीपुरा इलाके में मुदस्सर अहमद मीर वल्द गुलाम मोहम्मद मीर के घर भी तलाशी ली गई, जबकि सीथरगुंड काकापुरा में गुलाम मोहम्मद गनाई वल्द मोहम्मद अकबर गनाई के घर पर भी छापामार कार्रवाई अंजाम दी गई। वहीं गुलाम मोहम्मद गनाई के बेटे उमर अहमद गनाई को एक रोज़ कबल PSA के तहत गिरफ्तार किया गया है। छापामार कार्रवाई के दौरान इलेक्ट्रॉनिक आलात की जांच पड़ताल की गई, जबकि दीगर ज़रूरी चीज़ों की भी जांच पड़ताल की गई। उधर ज़िले पुलवामा के रतनीपुरा और सथरगंड काकापुरा में भी छापेमार कार्रवाई अंजाम दी गई। कार्रवाई के दौरान अस्करियत पसंदों के साथियों के घर में तलाशी ली जा रही है, जबकि मोबाइल फ़ोन्स और दीगर इलेक्ट्रॉनिक आलात की जांच की जा रही है। बताया गया है कि पुलवामा में PSA के तहत बंद नौजवानों के घर पर भी कौमी तहकीकाती एजेंसी ने छापे मारे हैं। तहकीकाती एजेंसी ने आज जिला पुलवामा समेत कई दीगर मकामात पर छापामार कार्रवाई अंजाम दी। ये छापामार कार्रवाई अक्सरियत पसंदों के माविन यानी कि OGW के तौर काम करने वाले नौजवानों के घर पर अंजाम दी गई। में NIA ने पुलिस और CRPF की मदद से ये छापामार कार्रवाई अंजाम दी, जबकि तलाशी के दौरान इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस की जांच पड़ताल की गई। मुनसिफ टीवी के लिए पुलवामा से मैं सईद आदिल मुश्ताक। BJP ने अनंतनाग राजौरी पार्लिमानी कॉन्स्टिट्यूंसी के दानिश्वरों के साथ एक अहम मीटिंग की। मीटिंग के दौरान कई मामलात पर तबादला ख्याल किया गया। भारतीय जनता पार्टी की जानिब से जनूबी कश्मीर के ज़िले अनंतनाग के डाक बंगला में एक इजलास मुनक्किद हुआ, जिसमें अनंतनाग राजौरी पार्लिमानी हल्के से ताल्लुक़ रखने वाले कई दानिश्वरों ने शिरकत की। इजलास की सदारत BJP के सीनियर रहनुमा और मेंबर ऑफ पार्लियामेंट जिमियांग सीरिंग नमजियाल कर रहे थे। उनके हमरा BJP के सीनियर रहनुमा और स्टेट जनरल सेक्रेटरी सुनील शर्मा, साउथ कश्मीर इंचार्ज वीर सराफ, ज़िला सदर नज़ीर अहमद, इंचार्ज एडवोकेट वजाहत, यूथ प्रेसिडेंट ऑफ और ऑर्गेनाइजेशन आबिद हुसैन नंगरू मौजूद थे। जबकि प्रोग्राम में अनंतनाग राजौरी पार्लिमानी हल्के के मुख्तलिफ मकामात से कई दानिश्वरों ने मीटिंग में शिरकत की। मीटिंग में कई मामलात पर तबादला ख्याल किया गया, जिनमें ख़ास तौर पर लोगों को पेश आने वाले मसाइल से MP को आगाह किया गया। जबकि कई दानिश्वरों ने ड्रग एडिक्शन और नौजवानों को नशे से दूर रखने के हवाले से MP को आगाह करते हुए अपनी तजावीज़ पेश की। मीटिंग के दौरान मेंबर पार्लियामेंट ने दानिश्वरों को यकीन दिलाया कि उनकी तजवीज़ पर जल्द अमल किया जाएगा।
ادھر شمالی کشمیر کے ضلع بارہا ملا کے ڈاک بنگلہ میں آج بی جے پی کی جانب سے بھی ایک پروگرام منایا گیا. اس پروگرام میں مہمان خصوصی کے طور پر وقف بورڈ کی چیئرپرسن ڈاکٹر درخشاں اندرابی موجود تھیں اور ان کے ہمراہ دیگر لیڈران موجود تھے. اس دوران سوپور اور اس کے علاقہ جات سے آئے ہوئے لوگوں نے شرکت کی اور بی جے پی سرکار نے جو گزشتہ 9 سالوں میں عوام کے لیے کام کیے ہیں اس کے بارے میں بھی بات کی گئی. प्रधान मंत्री जी के नेतृत्व में और उस सिलसिले में हम देश भर में और ख़ासकर जम्मू कश्मीर में जो प्रोग्राम्स चला रहे हैं उसी सिलसिले में ये यहाँ पे एक इंटेलेक्चुअल मीट था. यहाँ के ज़ीहिस जो लोग हैं उनसे मुलाकात की, उनसे भी हमने बात सुनी और जो प्रधानमंत्री जी की 150 स्कीम्स हैं क्या वो लोगों तक पहुंची है, लोगों ने अपनी राय दी और ऐसे लोग भी हमें यहाँ मिले जो जिनकी एज कम से कम 82 इयर्स. गुलाम कादिर साहब मिले, हमें बहुत खुशी हुई. उन्होंने अपने शेर व शायरी में ही और मोदी जी की प्रधानमंत्री जी की इतनी तारीफ़ें की और कहा कि आज के वक्त में जिस तरह से बीजेपी काम कर रही है और लोगों के मसले और मसाइल. نیشنل کانفرنس کے سینئر لیڈر اور سابقہ وزیر اعلیٰ عمر عبداللہ جنوبی کشمیر کے لیڈران کے ساتھ پارٹی منصوبے کے بارے میں ہم خیال ہوئے. عمر عبداللہ نے کہا کہ بی جے پی جہاں الیکشن کے حوالے سے اب تیاریاں کر رہی ہے، ہم پہلے سے ہی تیار بیٹھے ہیں کہ کب الیکشن ہوگا. میٹنگ میں جنرل سیکرٹری علی محمد ساگر، صوبائی صدر ناصر اسلم وانی، ممبر پارلیمنٹ حسنین مسعودی کے علاوہ ساؤتھ کشمیر کے سبھی لیڈران موجود تھے. عام آدمی پارٹی نے وہاں اس میٹنگ کو ہائی جیک کرنے کی کوشش کی. میں ان کی پریشانی سمجھ سکتا ہوں. جس طرح کا آرڈیننس لایا گیا ہے ہم سب نے اس آرڈیننس کی مخالفت کی. جس دن وہ آرڈیننس جاری ہوا اسی دن میں نے ٹویٹر کے ذریعے اس آرڈیننس کی مخالفت کی. لوک سبھا میں بھی ہم جب اس پہ ووٹ ہوگا اس کے خلاف ووٹ ڈالیں گے کہ ہم جموں کشمیر کے لوگ بھولے نہیں ہیں کہ عام آدمی پارٹی نے کیا کیا 5 اگست 2019 کو. انہوں نے پوری طرح سے بی جے پی کی اس وقت مدد کی. نہ صرف یہ، اروند کیجریوال کے ٹویٹ جو ہیں وہ ابھی بھی مشہور ہیں. لیکن جو اروند کیجریوال نے کانگریس کے خلاف الزام لگایا کہ کانگریس والے اس آرڈیننس کی مخالفت نہیں کر رہے، وہ سراسر غلط. کپواڑہ میں محمد امین بٹ، عبد الرحیم وانی، عبد الرشید بٹ کے علاوہ کارکنوں کی ایک بڑی تعداد نے ریشن گھاٹوں پر چاول کی کمی اور اولڈ ایج پینشن کے خلاف زبردست احتجاجی مظاہرہ کیا. مظاہرین کا الزام تھا کہ کشمیر میں ریشن گھاٹوں پر چاول کی کمی ہے، بجلی کی عدم دستیابی اور بجلی فیس میں بے تحاشا اضافہ کیا گیا ہے، جس کی وجہ سے کشمیری عوام کو مشکلات کا سامنا ہے، جبکہ سرکار صرف بیان بازی کرتی ہے اور اس نے لوگوں کو پریشان کر رکھا ہے. چاول استعمال ہوتا ہے، یہ آپ کو پتہ ہے. چاہے جو سو ہم کو چاول چاہیے تو وہ کوٹا جو ہے وہ ختم ہو گیا. وہ کوٹا ہمارے لوگ راشن گھاٹوں سے اٹھا کر لاتے تھے. اس کے بعد دوسرا جو کوٹا تھا جو گورنمنٹ دیتی تھی ہمیں، وہ کوٹا بھی بند ہونے جا رہا ہے. کئی جگہ بند ہو چکا ہے. فرچلی آپ اس کی امپلیمنٹیشن چاہیے. آپ بی پی ایل والے کو 5 کلو دیتے ہو، اس کے لیے پورا نہیں ہے. ایک تو یہ مدعا ہم کہتے ہیں خدا را آپ لوگوں نے کہا 370 جانے کے بعد 35 آنے کے بعد خوشیاں ہی خوشیاں، ترقیاں ہی ترقیاں، آرام ہی آرام آئے گا. ہمارے تو نفس پر مسئلہ پڑ گیا. ہمارے بچوں کو کھانے کے لیے نہیں ہے کچھ. ہم کیا خوشی منائیں؟ ایک تو یہ ہم کہہ رہے ہیں کہ بھائی خدا کے لیے ہم پر رحم کرو. جو چھیننا تھا آپ لوگوں نے چھین لیا. اب ہمارے بچوں کو راشن تو دو، ہمارے بزرگوں کو، بے قصور لوگوں کو راشن تو دو. ادھر ضلع اننت ناگ میں بھی اپنی پارٹی کی جانب سے بڑھتی ہوئی بے روزگاری، ریشن کی نایابی اور بجلی فیس کے اضافی بلوں کو لے کر احتجاجی ریلی نکالی گئی، جس میں ضلع صدر و سابقہ ایم ایل اے عبد الرحیم راتھر، جنرل سیکرٹری طارق احمد شاہویری نے ورکران کے ہمراہ اس ریلی میں شرکت کی، جبکہ پارٹی نے بعد میں ضلع ترقیاتی کمشنر اننت ناگ کے دفتر میں میمورنڈم پیش کیا. اس موقع پر راتھر نے کہا کہ موجودہ سرکار نے لوگوں سے جو وعدے کیے تھے وہ بے سود ہی ثابت ہوئے. انہوں نے کہا کہ ہم عوام کی خاطر سڑکوں پر نکل کر تب تک احتجاج کرتے رہیں گے جب تک کہ یہاں کے لوگوں کو بنیادی سہولیات فراہم نہیں کی جاتی. احتجاجی ریلی میں سینئر لیڈر بشیر براگامی، چودھری حمید اور یوتھ لیڈر بھی موجود تھے.
पिछले कई सालों से यहाँ हालात कैसे रहे और लोग पहले ही गुर्बत में फंसे हुए हैं, और उसके बाद अनएम्प्लॉयमेंट बढ़ रही है और बहुत तेजी के साथ बढ़ रही है। बहुत अफसोस है इस बात पर कि सरकार ने कई बार वादे किए कि अब प्राइवेट इन्वेस्टमेंट्स आ जाएंगे और उससे यहाँ रोजगार मिलेगा लोगों को, और बड़े दावे किए गए, लेकिन ऑन ग्राउंड जो रियलिटी है कुछ नहीं हो रहा है, और ना ही जो सरकारी आसानियाँ अभी खाली पड़ी हैं उनके एडवर्टीजमेंट कराने हैं, उनमें एडजस्टमेंट्स करानी है, नहीं कर पाते हैं। तो हम नहीं कहेंगे तो कौन कहेगा? लिहाजा हमने कोशिश की कि सरकार के कानों तक ये बात पहुंचाए, और आज हमने इसी बारे में प्रोटेस्ट किया। चूंकि हमें रोका गया, पुलिस ने हमें आगे नहीं बढ़ने दिया, तो फिर हमने रिटन एक मेमोरेंडम गवर्नर के नाम भेज दिया है। आज मनशियात मुखालिफ आलमी दिन मनाया जा रहा है। पूरी दुनिया और मुल्क के साथ साथ जम्मू कश्मीर में भी मनशियात मुखालिफ आलमी दिन मनाया जा रहा है। ज़िले इंतज़ामिया डोडा ने आज गवर्नमेंट डिग्री कॉलेज डोडा में मनशियात के इस्तेमाल के ख़िलाफ़ आलमी दिन के मौके पर एक बेदारी प्रोग्राम हल्फ बरदारी मुबाहिसों और मुबाहिसों का इनेकाद किया। इस प्रोग्राम की सदारत डिप्टी कमिश्नर डोडा विशेष महाजन और SSP डोडा अब्दुल क़य्यूम ने की। GDC डोडा में मुनक़्क़िदा तक़रीब का इंतज़ाम समाजी बहबूद महकमे डोडा ने नशा मुक्त भारत अभियान के तहत किया था। स्टेक होल्डर्स के मुक़र्ररीन ने मनशियात के इस्तेमाल की लानत को ख़त्म करने के लिए एक मुसलसल मुहिम की वकालत की, जिसने मुआशरे में ख़तरनाक जहत इख्तियार कर ली है। DC और SSP ने GDC डोडा से प्रचाररत बेदारी दिन को हरी झंडी दिखाकर रवाना किया, जो ज़िला भर में आवाम को मनशियात के इस्तेमाल और उसके ज़राए और अलामात से आगाह करने के लिए रवाना होगी। उन्होंने पंचायत सतह पर मनशियात के इस्तेमाल और गैर कानूनी स्मगलिंग के ख़िलाफ़ एक मुसलसल मुहिम भी शुरू की, ताकि इस लानत को रोकने और मुआशरे को बदसलूकी के नुकसान से बचाया जा सके। DC डोडा ने शुरका से बातचीत करते हुए बताया कि तमाम स्टेक होल्डर्स और PRI की इज्तिमाई कोशिशों से ज़िला भर में फैली हुई 50 पंचायतें मनशियात से पाक पंचायतें बन चुकी हैं। उन्होंने कहा कि मनशियात का इस्तेमाल फ़र्द को बर्बाद करने के साथ साथ मुआशरे में जराइम को भी बढ़ाता है। उन्होंने मुआशरे में फैली लानत के ख़िलाफ़ लड़ने और बर्दाश्त न करने के लिए सबके मजबूत अज़्म को फ़रोग़ देने पर जोर दिया। SSP ने भी इस मौके पर खिताब किया और इस दिन को अलामती तौर पर न मनाने पर जोर दिया, बल्कि पूरे आज़म के साथ फैसला कुन और मनसूबा बंद कार्रवाई की जाए कि इससे पहले कि बहुत देर हो जाए नाजायज़ स्मगलिंग और मनशियात के इस्तेमाल पर काबू पाया जा सके। ड्रग्स के साथ हर फ्रंट पे लड़, चाहे वो प्यूनिटिव एक्शन है, चाहे वो इंफॉर्मेशन फॉर द वेल बीइंग ऑफ द पीपल है, चाहे वो पंचायत की इन्वॉल्वमेंट है, और चाहे वो हम जितने भी यहाँ के स्टेक होल्डर्स जो हमें लगता है वल्नरेबिलिटी सेक्शन में आते हैं, उनको इन्वॉल्व करके, उनको प्राइज करके ऑफ द ड्रग अब्यूज़, द लॉसेस विच कैन अकर ड्यू टू ड्रग अब्यूज़, उन सब चीज़ों के बारे में बात करें। 50 पंचायतें टू स्टार्ट विद हमने डिक्लेयर कर दी हैं। SSP साहब, उनकी टीम, पंच, सरपंच, बाकी जो डिपार्टमेंट है, उन्होंने ग्राउंड पे काम किया है। जब इन्होंने सर्टिफाई किया SSP साहब ने कि ये हमारी 50 पंचायतें स्प्रेड ओवर द एंटायर डिस्ट्रिक्ट ड्रग्स फ्री डिक्लेयर की जा सकती है, तो हमने वो डिक्लेयर किया और हमारी ये मुहिम। किश्तवाड़ ज़िला इंतज़ामिया ने मनशियात के इस्तेमाल के ख़िलाफ़ आलमी दिन के मौके पर एक बेदारी प्रोग्राम हलफ बरदारी मुबाहिसों का इनेकाद किया। इस प्रोग्राम की सदारत ADC किश्तवाड़ शामलाल और SSP किश्तवाड़ खलील पोसवाल ने की। DC ऑफिस कम्प्लेक्स में मुनक़्क़िदा तक़रीब का इंतज़ाम समाजी बहबूद महकमे किश्तवाड़ ने नशा मुक्त भारत अभियान के तहत किया था। न सिर्फ हम अपने आप को देते हैं, बल्कि अपने साथ साथ घर परिवार, यहाँ तक कि अपने माशरे को देते हैं। नशा जो आज एक जहर बन चुका है, इंसान तो इसे नशे की शक्ल में पीता है, लेकिन students from which they find no escape unless the society comes for the rescue. Sadly, the students fail to realize that the consumption of drugs have a severe impact on their mental and physical health. न सिर्फ हम अपने आप को देते हैं, बल्कि अपने साथ। इंसदाद मनशियात के आलमी दिन के सिलसिले में आज ज़िले अनंतनाग के बस स्टैंड में एक तकरीब मुनक़्क़िद हुई। ये तकरीब वन स्टॉप सेंटर और डिस्ट्रिक्ट लीगल सर्विसेज अथॉरिटी के ताउन से मुनक़्क़िद की गई। प्रोग्राम में डिस्ट्रिक्ट लीगल सर्विस अथॉरिटी की सेक्रेटरी तबस्सुम कादरी मेहमान ख़ुसूसी के तौर पर, जबकि वन स्टॉप सेंटर के चेयरमैन सईद AR हिलाल,
مہمان ذیوقار کے بطور موجود رہے۔ اس موقع پر شرکاء کی ایک اچھی تعداد نے اس پروگرام میں شرکت کی۔ پروگرام کے دوران مقررین نے منشیات کے برے اثرات پر روشنی ڈالتے ہوئے کہا کہ منشیات ایک بدعت ہے اور اسے ہمارا سماج تباہ ہو رہا ہے۔ اس موقع پر مقررین نے کہا کہ منشیات کی وجہ سے انسان نہ صرف جسمانی طور پر بلکہ روحانی طور پر بھی مختلف بیماریوں میں مبتلا ہو جاتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ منشیات سے بچنے کے لیے ہمیں ہر سطح پر کوشش کرنی چاہیے تاکہ ہمارا سماج منشیات سے پاک ہو جائے۔ ڈسٹرکٹ لیگل سروس اتھارٹی کی سیکرٹری تبسم قادری نے اس موقع پر میڈیا سے بات کرتے ہوئے کہا کہ ہمیں اپنے گھروں میں ہی بچوں کو ایسی تربیت دینی چاہیے تاکہ ہمارے بچے اس بدعت سے اپنے آپ کو دور رکھیں۔ انہوں نے کہا کہ منشیات ایک زہر ہے جو ہماری نوجوان نسل کو دیمک کی طرح چاٹ رہی ہے۔ ہر سال عالمی سطح پر دن منایا جاتا ہے اگینسٹ ڈرگ ابیوز اینڈ illicit ٹریفکنگ، اور 2023 کا جو تھیم ہے جو یونائٹڈ نیشنز نے دیا ہوا ہے تھیم، اس میں ہے ہی کہ پیپل فرسٹ، مطلب ہمیں سب سے پہلے لوگوں کا خیال رکھنا ہے کہ ڈرگ کے منشیات کے برے اثرات کی وجہ سے لوگوں کی زندگیاں خراب ہو رہی ہیں۔ اوورآل جو پورے معاشرے پہ اثر ہے ایک منفی اثر کا کام کرتا ہے، اور ساتھ ہی ساتھ پیپل فرسٹ کے ساتھ ہے کہ اسٹرینتھننگ دی پریونشن میکانزم اینڈ اسٹاپنگ دی ڈسکرمنیشن اگینسٹ دی ڈرگ ابیوزرس۔ جی بالکل، ڈسٹرکٹ لیگل سروسز اتھارٹی اننت ناگ کی طرف سے ہم نے آج ایک اویئرنیس کیمپ کیا یہاں پر ون اسٹاپ سینٹر میں، جہاں پر کہ کافی بچوں نے بھی ہمارے ساتھ شرکت کی، اور یہاں پر کافی لوگ آئے جن کو ہم نے اویئرنیس دی ریگارڈنگ دی ڈرگ ابیوز، ان کے منفی اثرات۔ منشیات کے استعمال کے خلاف بین الاقوامی دن ضلع گاندربل میں ضلع سوشل ویلفیئر آفس گاندربل نے ضلع انتظامیہ گاندربل کے تعاون اور مشن شکتی اور ون سٹاپ سینٹر گاندربل کے تعاون سے منایا۔ یہ پروگرام بوائز ہائر سیکنڈری اسکول گاندربل میں منعقد ہوا۔ لوگ سب سے پہلے بدنامی اور امتیازی سلوک کو روکیں، روک تھام کو مضبوط بنائیں ایونٹ کا موضوع تھا۔ اس تقریب کا مقصد منشیات کے مضر اثرات، استعمال اور سمگلنگ کے حوالے سے شعور بیدار کرنا تھا۔ تقریب میں اسسٹنٹ ڈرگ کنٹرولر گاندربل نگینہ اختر، ڈی سی او گاندربل ڈاکٹر ظفر ملک ابرار، سینٹرل ایڈمنسٹریٹر ون سٹاپ سینٹر گاندربل، ڈرگ ایسوسی ایشن گاندربل اور پروٹیکشن آفیسر ICPS نے شرکت کی۔ تقریب میں گاندربل کے مختلف اسکولوں کے طلباء کی بڑی تعداد نے بھی شرکت کی۔ شرکاء نے فارماسسٹ کو مشورہ دیا کہ وہ نسخے کے بغیر ادویات فروخت نہ کریں اور ان سے متعلق حکومتی ہدایات پر عمل کریں۔ بچوں نے اس مہم کا حصہ بننے پر خوشی کا اظہار کیا اور معاشرے میں منشیات کے استعمال کے بارے میں شعور اجاگر کرنے کی کوششوں کو سراہا۔ پروگرام کا اختتام بوائز ہائر سیکنڈری اسکول گاندربل سے ڈسٹرکٹ اسپتال گاندربل تک ایک ریلی کے ساتھ ہوا۔ کہ ڈرگ سے دور رہنا چاہیے تاکہ ہمارا جو صحت ہے وہ ٹھیک رہے، اینڈ بچوں کو یہی کہتے ہیں کہ سپورٹس کی طرف دھیان دیجیے تاکہ ہم ڈرگ سے اوائڈ رہے۔ ہمارے اس سے بہت سارے فائدے ہیں، ہمارا صحت بہت ٹھیک رہے گا، اینڈ جو ہمارا انوائرمنٹ ہے وہ بھی بہت اچھا رہے گا۔ ہم نے یہاں سے یہی سیکھا کہ ہمیں جو یہ ڈرگ ابیوز مطلب اسے ہمیں نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ ہمیں اس سے جو ہے ہمارے پیرنٹس، ہماری فیملی تباہ ہو جاتی ہے۔ 26 جون یہ دن منائیں گے اگینسٹ ڈرگ ابیوز اینڈ illicit ٹریفکنگ، تو ہم اسی زمین میں ہم یہاں پہ سارے لوگ جمع ہوئے ہیں، جس میں ہمارے بچے سارے اس ڈسٹرکٹ کے یہاں جمع ہوئے تھے، اور ہمارے ساری ایسوسیشن، ڈرگ ایسوسیشن، ریٹیلرز، ہول سیلرز، جن کو ہم کو اویئرنیس یہاں پہ ملی۔ منشیات مخالف جنگ میں جہاں سرکار اس کے خلاف لگاتار مہم چلا رہی ہے، وہیں ضمن میں آج شمالی کشمیر کے ضلع بارہمولہ کے سوپور میں منشیات کے خلاف فٹ ریلی کا اہتمام کیا گیا، اور اس میں BDC چیئرپرسن سوپور ڈاکٹر فریدہ خان کے ساتھ ساتھ SSP سوپور شبیر نواب موجود تھے۔ اس ریلی میں سوپور اور اس کے مختلف علاقوں سے آئے ہوئے بچوں نے شرکت کی۔ National Commission for Minorities. So
हर घर घर तक जाना चाहिए। इससे बच्चे अवेयर होते हैं और जो ड्रग्स में बच्चे इन्वॉल्व हैं वो उससे निकलें, बाहर आएँ और एक मेन स्ट्रीम से जुड़ें और नॉर्मल लाइफ जिएं। ये हमारा मकसद है कि आज जो ड्रग्स में इन्वॉल्व हो गए हैं हमारे बच्चे, तो उनका फ्यूचर आगे क्या है उनको अवेयर कराया जाए। इसमें मेन रोल जो है पेरेंट्स के साथ साथ टीचर्स का भी बहुत बड़ा रोल है। मनशियात मुखालिफ आलमी दिन के मौके पर एंटी ड्रग टास्क फोर्स ने प्रेस इंक्लूसिव श्रीनगर में मनशियात के खात्मे के लिए यौम बेदारी प्रोग्राम का इनेकाद किया, जिस दौरान उन्होंने समाज में मनशियात की वबा को मुकम्मल तौर पर ख़त्म करने के लिए अवामी ताउन पर जोर दिया। देखो, हर एक जितनी भी एजेंसीज, इवन ANTF, हमारे जो पुलिस स्टेशंस रहते हैं, जहाँ जहाँ हमारी एस्टेब्लिशमेंट है, हमारे नंबर डिस्प्ले रहते हैं, हम न्यूज़ में भी देते रहते हैं, तो पब्लिक के पास हमारे नंबर रहते हैं। सेकंड, जो हर एक तरह का ड्रग्स रिकवर हो रहा है यहाँ पे, तो जो मिल रहा है वो सीज़ हो रहा है, उसमें कार्रवाई हो रही है, गवर्नमेंट एक्शन ले रही है। इसमें बड़े लेवल पे एक्शन स्टार्ट हुआ है, बहुत कार्रवाई हो रही है, क्योंकि अगर आप रिकवरी देखोगे बड़ी अच्छी रिकवरी है यहाँ पे, तो इसका फ़र्क भी पड़ रहा है, ऐसा नहीं है। मनशियात के इस्तेमाल और गैर कानूनी स्मगलिंग के खिलाफ आलमी दिन के मौके पर मुनक़्क़दा एक मुख्तसर प्रेस ब्रीफिंग में साउथ एशिया सेंटर फॉर पीस एंड पीपल्स एम्पावरमेंट के नायब सदर उमर भट्ट ने एक पैगाम दिया, जिसमें मुआशरे को मनशियात के इस्तेमाल के खिलाफ मौक़िफ़ इख्तियार करने पर जोर दिया गया। आने वाली नस्लों की ज़िंदगियों के तहफ़्फ़ुज़ की अहम ज़रूरत को उजागर करते हुए भट्ट ने इज्तिमाई कार्रवाई की अहमियत पर जोर दिया। उन्होंने ऐलान किया कि हमें अपनी कीमती मुस्तक़बिल की नस्ल के तहफ़्फ़ुज़ के लिए एक मुआशरे के तौर पर मुत्तहिद होना चाहिए। एक ज़ाती हलफ लेते हुए भट्ट ने अहद किया, हम अपने आप को, अपने ख़ानदानों और अपने प्यारों को मनशियात से दूर रखने का अहद करते हैं। मनशियात के आलमी दिन के मौके पर आज पुलिस स्टेशन कुपवाड़ा में एक तकरीब का इनेकाद किया गया। तकरीब में SSP कुपवाड़ा युगल मिन्हास, एडिशनल डिप्टी कमिश्नर DSP SHO कुपवाड़ा रफ़ीक अहमद के अलावा लोगों की एक बड़ी तादाद ने शिरकत की। SP कुपवाड़ा ने लोगों पर जोर दिया कि मनशियात से दूर रहें। इस दौरान एक दस्तखती मुहिम का भी आगाज़ किया गया। तकरीब में नौजवानों की एक बड़ी तादाद ने शिरकत की। मनशियात मुखालिफ रैली की इख्तितामी तकरीब में ज़िला तरक्याती कमिश्नर पुलवामा डॉक्टर बशारत क़य्यूम ने बतौर मेहमान ख़ुसूसी शिरकत की, जबकि इस मौके पर कॉलेज ऑडिटोरियम में एक प्रोग्राम का भी एहतमाम किया गया था, जिसमें डॉक्टर उलमाए दीन और दीगर लोगों ने अलग अलग खिताब किया, जिन्होंने मनशियात के हवाले से बच्चों को आगाह किया और इससे दूर रहने की तलक़ीन की। People first, stop stigma and discrimination and strengthen prevention. नॉर्मली देखा जाता है कि कोई ड्रग अब्यूजर, ड्रग यूजर जो है, जनूबी कश्मीर के शोपियां ज़िले का मेलहुरा इलाका मनशियात के हवाले से काफ़ी बदनाम था, क्योंकि यहाँ सबसे ज़्यादा भांग की काश्त होती थी। मेलहुरा इलाका ज़िला शोपियां का आखिरी गांव है और इस इलाके की सरहदें जनूबी कश्मीर के 2 अजला यानी अनंतनाग और पुलवामा के साथ मिलती है। मेलहुरा इलाके में 450 कैनाल अराजी से ज़ायद ज़मीन पर भांग की काश्त होती थी और इस इलाके के बहुत से लोग गैर कानूनी तौर पर मनशियात के कारोबार में मुलविस थे, जिसकी वजह से काफ़ी तादाद में नौजवान मनशियात की लत में मुब्तला हो रहे थे और इस इलाके के लोगों ने मनशियात का कारोबार शुरू कर दिया था, जिसमें लोगों को कम मेहनत करनी पड़ती और उन्हें काफ़ी मुनाफा होता था। लोगों ने बताया कि इलाके के कई लोग और उनके बाप व अजदाद भी चोरी छुपे मनशियात के कारोबार के साथ मुंसलिक थे। मकामी बाशिंदों, रज़ाकार तंजीमों और इंतज़ामिया, खुसूसन महकमे माल, महकमे एग्रीकल्चर और पुलिस की जानिब से अगरचे इस इलाके में पोस्त, खशाश और भांग की काश्त के ख़िलाफ़ कार्रवाई होती थी और पुलिस ने भी कई अफराद को मनशियात के कारोबार में मुलविस पाने के बाद उन्हें जेलों में कैद कर लिया। ताहम 450 से ज़ायद कनाल अराजी पर भांग की काश्त होती थी, जिसे तबाह करना या रोकना मुश्किल हो रहा था, जबकि शोपियां पुलिस और ज़िला इंतज़ामिया शोपियां भी इस इलाके में भांग की काश्त को रोकने के लिए काफ़ी कोशिशें बरसों से करती आ रही थीं। पुलिस डिपार्टमेंट ने अवेयरनेस प्रोग्राम चलाए हैं ड्रग्स के ख़िलाफ़, तो उसमें
سب سے بڑی کامیابی اگر ہم مانیں گے شوپیان میں بہت بڑی کامیابی ہوئی ہے پولیس کی جانب سے. اور دیکھیے جو ایل جی صاحب نے ایک مہم چھیڑی ہے کہ نشہ مکت بھارت ہونا چاہیے. ڈسٹرکٹ شوپیان کے پولیس نے اس سلسلے میں کئی جگہوں پہ اور گاؤں جا کر گھر گھر جا کر اویئرنیس کی ہے, لوگوں میں بیداری مہم کی ہے, بہت حد تک کامیاب ہو گئے ہیں. جہاں مرکز کے زیر اہتمام علاقے جموں کشمیر میں گورنر انتظامیہ کی جانب سے منشیات کی بدعت کے خاتمے کے لیے ہر ممکن کوششیں جاری ہیں اور منشیات کے کاروبار میں ملوث پائے جانے والے افراد کے خلاف سخت کارروائی جاری ہے, وہیں 10 سال بعد شوپیاں پولیس اور محکمہ ایگریکلچر کو شوپیاں ضلع کے ملہورہ علاقے میں بڑی کامیابی حاصل ہوئی ہے, کیونکہ یہاں اب لوگوں نے بھانگ کی نہیں بلکہ دھان کی فصلیں اگانی شروع کر دی ہیں. ملہورہ کے ایک مقامی باشندے نے بتایا کہ علاقے میں گزشتہ 10 سال سے بھانگ کی کاشت ہوتی تھی اور کئی لوگ منشیات کے کاروبار کے ساتھ وابستہ تھے, تاہم محکمہ پولیس اور محکمہ ایگریکلچر کی کوششوں کے بعد اب لوگوں نے یہاں بھانگ کی کاشت کرنا چھوڑ دیا ہے. انہوں نے بتایا کہ ایس ایس پی شوپیاں تنوشری, ڈی ایس پی زینا پورہ ریاض احمد, ایس ایچ او زینا پورہ نذیر احمد اور ایس ایچ او وچی جہانگیر احمد کی کوششوں کے بعد اس علاقے کے لوگوں نے اب 450 سے زائد کنال اراضی پر سبزیوں کی کاشت شروع کر دی ہے, جس میں زیادہ تر دھان کی فصل اگائی جاتی ہے. احمد کوکا ہے, میں ملہورہ شوپیاں کا رہنے والا ہوں. اس علاقے میں گزشتہ 10 سال سے بھنگ اگائی جاتی تھی, جس کے بعد پولیس کے افسران جن میں ایس ایس پی شوپیاں تانوشری, ڈی ایس پی زینا پورہ ریاض احمد, ایس ایچ او زینا پورہ نذیر احمد اور ایس ایچ او وچی جہانگیر احمد شامل ہے یہاں آئے اور اس علاقے پر کافی محنت کی. آج 10 سال بعد اس علاقے میں بھنگ کی کاشت ختم ہوئی ہے اور اب اس پر مختلف قسم کی سبزیاں اگائی جاتی ہے. محکمہ ایگریکلچر نے بھی مختلف سبزیوں کے بیج مفت میں یہاں کے لوگوں میں تقسیم کیے. انہوں نے مزید بتایا کہ محکمہ ایگریکلچر کی جانب سے بھی کافی کوششیں کی گئیں, جنہوں نے اس علاقے میں بھانگ اگانے والے افراد میں ہر قسم کی سبزیوں کے بیج مفت میں تقسیم کیے, جبکہ آج اب یہاں اس زمین پر بھانگ کی نہیں بلکہ کئی اقسام کی سبزیوں کے ساتھ ساتھ دھان کی فصلیں تیار ہو رہی ہیں. ایگریکلچر سے وابستہ ایک افسر جاوید احمد نے بتایا کہ گزشتہ 6 برس سے ہم اس علاقے میں بھانگ کی کاشت کو ختم کرنے کے لیے محنت کر رہے تھے اور بالآخر آج ہم کامیاب ہو گئے. انہوں نے بتایا کہ یہاں 400 سے زائد کنال اراضی پر بھانگ کی کاشت ہوتی تھی, جس کو ہم نے سبزیوں کی کاشت میں تبدیل کرنے میں کامیابی حاصل کی. ہم نے یہاں پہ ایک پروجیکٹ پہلے لانچ کیا, انٹینسو ویجیٹیبل کلسٹر ان کو دیا ہے. اس میں ہم نے ان کو اریگیشن بھی پرووائڈ کی اور دوسرا ہر سیڈ مطلب ویجیٹیبل سیڈ, پیڈی سیڈ, SR4 SR3 ان کو فراہم کیا. آج ہم دیکھ رہے ہیں اس 400 کنال پہ پورا پیڈی ٹرانسپلانٹ ہو گیا, تو فائنلی ہم کامیاب ہو گئے ہیں. اس میں ڈپارٹمنٹ آف ریونیو جو ہے ایڈمنسٹریشن ڈپارٹمنٹ اور پولیس JNK پولیس انہوں نے بھرپور مدد کیا ہمیں, تو فائنلی ہم کامیاب ہو گئے کہ اس کو بھنگ کلٹیویشن کو ہم نے ختم کیا ہے. آج پورے ایریا میں ٹرانسپلانٹ ہو گیا پیڈی. انہوں نے بتایا کہ اس علاقے کے لوگوں کی جو دھان کی فصل ہے, اگر اسے کچھ نقصان ہوگا تو اس صورت میں انہیں معاوضہ فراہم کیا جائے گا, کیونکہ اس دھان کی فصل کو انشورنس کے زمرے میں لایا گیا ہے. منصف ٹی وی کے لیے شوپیاں کشمیر سے شاہد ٹاک کی رپورٹ. ڈوڈا کلہان سے شیعہ دھار چنڈی ٹاپ بھرت ڈوڈا تک 3 روزہ سالانہ ماتا چنڈی یاترا کا آغاز ہوا. ڈوڈا بھرت, ڈیسا بھگوا اور دیگر ملحقہ علاقوں سے 3000 سے زائد عقیدت مند اس یاترا میں حصہ لیں گے اور ماتا چنڈی کا آشیرواد لیں گے. یاتریوں کو جھنڈی دکھاتے ہوئے دھنتر سنگھ DDC نے کہا کہ یاترا ضلع کے لوگوں کی زندگی میں خوشحالی اور امن لائے گی. انہوں نے کہا کہ یہ یاترا علاقے میں رہنے والے سماج کے مختلف طبقات کے درمیان امن اور ہم آہنگی کو ظاہر کرتی ہے اور ضلع میں فرقہ وارانہ ہم آہنگی کو بھی مضبوط کرتی ہے. DDC نے ماتا چنڈی مندر کمیٹی کل ہند کو سالانہ یاترا کے انعقاد پر مبارکباد دی. کمیٹی کے ارکان نے مطالبہ کیا کہ ماتا چنڈی کے مقدس مزار کو جانے والی سڑک کو ضرور تعمیر کیا جائے گا تاکہ زیادہ سے زیادہ زائرین مزار پر جا کر ماتا چنڈی کا
का आशीर्वाद हासिल कर सके। उन्होंने ये भी कहा कि इस इलाके को ज़िले में सियाहती ज़ियारतगाह के तौर पर भी तरक्की दी जा सकती है। सालाना 3 रोज़ा चंदी माता यात्रा हर साल जुलाई के महीने में बेनहिल गांव गड़ियारी से शियाधर तक माता चंदी की मुक़द्दस इबादतगाह तक मुनक़िद की जाती है, जिसे आमतौर पर चंडी टॉप के नाम से जाना जाता है। के लिए मैं बताना चाहूँगा कि अभी ये यात्रा यहाँ से निकलेगी और रात का जो विश्राम होगा हमारा कुल्हांड में होगा, और कुल्हांड में रात को एक भव्य जागरण होगा, और कल सुबह ये यात्रा कुल्हांड से त्रांगधार की ओर रवाना होगी। त्रांगधार पे भी रात्रि विश्राम होगा और वहाँ भी जागरण होगा, और यानी परसों 27 तारीख को यात्रा जो है माँ चंडी के धाम शिया टॉप में पहुँचेगी। माँ भगवती के पवित्र दर्शन करके यात्रा फिर वापस त्रांगधार पे आके विश्राम करेगी, और 28 तारीख को यात्रा जो है त्रांगधार से डोडा और कुल्हांड की ओर रवाना होगी और यात्रा समाप्त होगी। प्रशासन का मैं धन्यवाद करना चाहूँगा आपकी माध्यम से, चाहे डीसी साहब हैं, बाकी भी जितने हमारे डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन है, सबका, कि उनका बहुत बड़ा सहयोग हमें पहले भी रहता है और आज भी बहुत बड़ा सहयोग है, चाहे बिजली के माध्यम से, पानी के माध्यम से, सड़क की। और आखिर में एक नज़र सुर्खियों पर। वादी के मुतअद्दिद मकामात पर कौमी तहक़ीक़ाती एजेंसी की छापामार कार्रवाइयाँ। PSA के तहत बंद नौजवानों के घर पर भी मारे छापे। अनंतनाग राजौरी पार्लिमानी कॉन्स्टिट्यूंसी की दानिशवरों के साथ BJP की एक अहम मीटिंग। कई मामलात पर तबादले ख्याल, लोगों के मसाइल से MP को किया आगाह। हम इंतखाबात के लिए कब से तैयार बैठे हैं, BJP अब कर रही है तैयारी, उमर अब्दुल्ला का बयान। मनशियात मुखालिफ आलमी दिन के मौके पर वादी के कई इलाकों में बेदारी प्रोग्राम, लोगों ने बढ़ चढ़ कर लिया हिस्सा। JKL डायरी में आज बस इतना ही। इजाजत दीजिए।